अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त जवाद ख़ान। और सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि मैंने ये चैनल क्यों बनाया और इसकी वजह क्या है। मैंने ये चैनल इसलिए बनाया है और इस चैनल का जो नाम है वो मैंने इल्म पाक रखा है कि ऐसा इल्म जो पाक हो, ऐसा इल्म जिसकी वजह से हमें हकीकी तरक्की मिले, हकीकत को पहचानें, हकीकत को समझ सकें। हमें जो मालूमात आजकल पहुँच रही है वो मीडिया के ज़रिए से पहुंच रही है, और मीडिया जो मालूमात हमें दे रहा है वो बिल्कुल ही हमें अंधेरे में रखता है और हमें तरक्की की बजाय पसमानदगी की तरफ वो ले जा रहा है। हम मीडिया को देखते हैं और हमें मालूम भी होता है कि ये मालूमात जो ये हमें दे रहे हैं ये बिल्कुल गलत है। बहुत सारे ऐसे मामलात में जब भी कोई मामला हो उस पर जब ये बहस करते हैं, उस पर जब ये यानी कि वो उनके प्रोग्राम होते हैं तो वो हमें उस प्रोग्रामों के ज़रिए से मालूमात नहीं देते, बल्कि उन प्रोग्रामों के ज़रिए से हमें मज़ीद उलझाते हैं। और हम एक दूसरे को, अगर एक सियासी पार्टी से ताल्लुक़ कोई रखता है तो दूसरी सियासी पार्टी वालों को बुरा कहता है। बस उनके प्रोग्रामों में इसके अलावा और कुछ नहीं होता। मेरे इस चैनल के बनाने का मकसद ये है कि मैं आप लोगों को ऐसा इल्म पहुँचाऊँ, ऐसी मालूमात दूँ जिसकी वजह से आप हकीकत को समझें और आप तरक्की की राह पर गामज़न हो जाएं। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि हम बहुत सारे मोटिवेशनल जो स्पीकर्स हैं उनकी वीडियोस देखते हैं। बहुत सारे ऐसे कोट्स जिसे हम कहते हैं, बिल गेट्स की कहानी, वो मार्क जुकरबर्ग की कहानी, कि फ़ेसबुक की किसने बनाया, वो बिल्कुल अनपढ़ थे। वो अनपढ़ तो खैर नहीं थे, खैर मगर वो उनको डिग्री नहीं मिली वगैरह वगैरह। मगर हमें इस बातों से, इन वीडियोज़ से कुछ भी फ़ायदा नहीं होता। उसकी वजह आखिर क्या है? उसकी वजह यही है कि उनकी जो मालूमात हमें पहुंचती हैं वो तो बज़ाते बहुत अच्छी मालूमात हैं कि उन्होंने बहुत तरक्की की, उनकी वजह तरक्की डिग्री नहीं है, उनकी वजह तरक्की मेहनत है। मगर जब हम अपने बारे में सोचते हैं, हमारी बारी आती है तो हम बिल्कुल मेहनत से खाली हैं। हम मेहनत की तरफ थोड़ा सा भी सोचते नहीं। हम ख़ुद अपने लिए नहीं सोचते, हम ख़ुद अपने लिए अच्छा नहीं सोचते, हम ख़ुद अपने लिए कोई ऐसा कदम नहीं उठाते जिसकी वजह से हमारी वजह से, यानी कि मेरी वजह से, यानी कि आपकी वजह से मुल्क को, मिल्लत को फ़ायदा पहुँचे। तो सबसे ज़रूरी ये है कि इंसान को सबसे पहले मुझे ख़ुद को बदलना है। आप ख़ुद को बदलेंगे तो तब ही मुल्क पाकिस्तान को फ़ायदा होगा। हम हकीकत को समझ सकेंगे, हम सियासत को अच्छी तरीके से समझ सकेंगे, हम मईशत को अच्छे तरीके से समझ सकेंगे। अगर जब तक हम ख़ुद ये अहद नहीं करते कि हमें आगे बढ़ना है तो ऐसे वीडियोज़, ऐसी मालूमात आप लोगों को, मुझे, हर किसी को, कोई भी शख्स को, चाहे वो जितना मर्ज़ी पढ़ा लिखा हो, उसे कोई भी फ़ायदा नहीं दे सकता। तो अब आते हैं असल मौजू की तरफ। आज का मेरा जो मौजू है वो सियासत ही है। सियासत के इस्तिलाही मायनी और उसकी तारीफ़ में आप लोगों को आज इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि आखिर सियासत, हमारे पाकिस्तान में सियासत को समझने के लिए बहुत सी, यानी कि सियासतदान बैठते हैं कि हम उनके बातों को सुनते हैं, हम उनकी तकरीरों को सुनते हैं, मगर हम सियासत को बिल्कुल ही नहीं समझ पाते। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को ऐसी तारीफ़ सियासत की बताऊंगा जिसकी वजह से, वो मेरी तारीफ़ नहीं होगी, वो मैंने एक इत्तेफाक से मुझे एक किताब मिली थी ऑनलाइन ही। उसको जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो बहुत ही दिलचस्प और बहुत ही उम्दा और बहुत ही मालूमात से भरी किताब थी वो। तो उसके जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो उसमें सियासत के इस्तिलाही मायनी, फिर उसमें बहुत से ऐसे सियासी यानी कि तारीफ़ें मौजूद थीं जो मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर कर रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह की नज़र में, कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह को कौन नहीं जानता, उनको पूरी दुनिया के लोग जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह की नज़र में सियासत कहते हैं बाहिमी उल्फत व इज्तिमा और मईशत के असबाब और इंतज़ाम में एक दूसरे से तावन करने को, और हासिल इसका ये है कि लोगों की इस्लाह का इंतज़ाम हो और ऐसी सिरात मुस्तकीम की तरफ उनकी रहनुमाई करना जिसमें दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी हो।
اس تعریف سے سیاست کے فوائد اور مقاصد بھی معلوم ہو گئے کہ قومی وحدت، مضبوط معیشت اور قوم کی صحیح رہنمائی اور قیادت، جس کی وجہ سے دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی ہو۔ تو اگر ہم اس تعریف کو دیکھیں، اس تعریف کی کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے پاکستان کے سیاستدانوں کو دیکھیں تو وہ اس تعریف پر بالکل بھی ذرہ برابر بھی پورے نہیں اترتے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر ہیں ابو الوفا ابن عقیل رحمۃ اللہ علیہ کی نظر میں۔ ان کی نظر میں سیاست ان امور اور تدبیروں کا نام ہے جن کی وجہ سے لوگ اصلاح کے نزدیک اور فساد سے دور ہوں۔ سیاست ان امور اور تدبیروں کا نام ہے جن کی وجہ سے لوگ اصلاح کے قریب اور فساد سے دور ہوں، اگرچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر انجام نہ دیے ہوں اور نہ وحی میں ان کی صراحت ہو۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر انجام نہ دیے ہوں، تو ایسے بہت سارے کام ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر انجام نہیں دیے، جیسے کہ ہوائی جہاز کا سفر، ٹرین کا سفر، پنکھا چلانا، یعنی اور پھر اس طرح کے کتنے سارے پھل سبزیاں ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے استعمال میں نہیں آئے، تو وہ آج ہم استعمال کر رہے ہیں۔ تو اس میں اسی کی طرف اشارہ ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگرچہ سر انجام نہ دیے ہوں مگر وہ بہت ضروری ہیں۔ اب تیسرے نمبر پر ہیں امام ابو حفص عمر نصفی رحمۃ اللہ علیہ کی نظر میں۔ سیاست کہتے ہیں حسب ضرورت عوام اور پبلک کے مناسب اصلاح کرنا، نرمی کے موقع پر نرمی سے اور سختی کے موقع پر سختی سے۔ تو ابھی تک میں نے آپ لوگوں کے سامنے 3 تعریفیں بیان کی ہیں، اور اگر ہم ان 3 تعریفوں کو مد نظر رکھیں تو ہمارے پاکستان کے سیاستدان بالکل بھی اس کے یعنی کہ اس کے متضاد میں، اس کے الٹے کاموں میں مصروف ہیں۔ اس کے بعد علامہ ابن خلدون رحمۃ اللہ علیہ کی نظر میں، اور علامہ ابن خلدون کو بھی کوئی کون نہیں جانتا، ان کو بھی پورے دنیا میں لوگ جانتے ہیں۔ جو لوگ علم سے شوق رکھتے ہیں تو وہ تو ضرور جانتے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو علامہ ابن خلدون کو جانتے ہیں۔ تو ان کی نظر میں سیاست کی تعریف میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ اخلاق اور حکمت کے مطابق گھریلو اور شہری تدبیروں کا نام سیاست ہے۔ ایک دوسری جگہ فرماتے ہیں مخلوق کی کفالت کرنے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے نائب ہونے کی حیثیت سے اللہ تعالیٰ کے احکام کو نافذ کرنے کا نام سیاست ہے۔ یعنی سیاست 2 چیزوں کا نام ہے، ایک حسب ضرورت اور حکمت مخلوق کی کفالت اور اسباب زندگی کی تدبیر، اور دوسری چیز اللہ تعالیٰ کے احکام کا نفاذ، ان دونوں کے مجموعے کا نام سیاست ہے۔ تو اب آپ کے سامنے میں نے 4 تعریفیں بیان کی ہیں، تو امید کرتا ہوں کہ اب تک کی میری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور اگر آپ بھی کوئی رائے دینا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن آپ لوگوں کے لیے آزاد ہے، آپ اس میں اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ اور انشاءاللہ ابھی یہ بہت ساری تعریفیں باقی ہیں، اس کے علاوہ سیاست کے بہت سارے ایسے معاملات ہیں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی بس کافی ہے میرے خیال میں، کیونکہ اس کے زیادہ پھر ویڈیو بہت زیادہ طویل ہو جائے گی۔ تو انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔